अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात और दीन इस्लाम की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। आज की ये जो वीडियो बनाई जा रही है, अल्लाह उस-समद, आपने बेशुमार इसके अमल करे होंगे, बेशक बेशुमार अमल करे होंगे और मेरे चैनल पे बहुत सारे इसके वजीफे अपलोड हैं। लेकिन आज का ये अमल थोड़ा अलग है, क्योंकि देखें यकम मुहर्रम हमारे दरमियान जारी व सारी है और इन लम्हात में हम सांस भी ले रहे हैं। तो लिहाजा ये जो अय्याम हैं, ये जो दिन हमारे दरमियान आ गए हैं, यकीन करें मुहर्रम का पहले थोड़ा सा लुग़वी मायना अगर आप लोग समझ लेना तो इंशाअल्लाह इस अमल को करने में ज़्यादा आसानी होगी। देखिए मुहर्रम जो है वो महरम से निकला है, यानी कि मरहम जो आप लोग लगाते हैं अपने उसके ऊपर, जख्म के ऊपर। देखिए जो ये लफ्ज है मरहम, ये उससे ही निकला है और जो मरहम को मरहम बोला जाता है वो भी मुहर्रम के नाम पर ही बोला जाता है, क्योंकि ये हर दुख की तकलीफ यानी कि जो भी तकलीफ है उसके ऊपर लगाने के लिए, यानी कि राहत वाला ये महीना है। अब इस राहत वाले महीने के अंदर अगर आप लोग कहेंगे कि इमाम अली मकाम की शहादत वाक़ई हुई है, बेशक इससे मैं रूगर्दानी नहीं करता, मैं इससे मुनरिफ नहीं हूँ कि इसमें हमारे इमाम अली मकाम की शहादत वाक़ई हुई थी। लेकिन आप एक चीज़ समझें कि शहादत वाक़ई हुई और दीन बच गया, तो दीन बच गया ये हमारे लिए बहुत यानी कि खुश आइन बात है। और जो उनकी शहादत हुई ये हमारे लिए बहुत तकलीफ दे अमल है। और शहादतें वैसे भी बहुत सारे लोगों की होती रही हैं, लेकिन इमाम अली मकाम की शहादत हर साल बयान क्यों की जाती है, ये थोड़ा सा समझ लें आप बात को। बात यह है कि जो भी शहादत शहीद हुए और होते रहेंगे दीन की राह में, अल्लाह की राह में जो शहीद होते रहेंगे, वो बात यह है कि कुछ ने अपने मुल्क को बचाने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करा, बाज ने अपने मुल्क को आज़ाद कराने के लिए, बाज ने किसी मुसलमान की मदद करने के लिए, और बाज ने अपनी दीन के उसके लिए हुसूल के लिए कि दीन फैले। लेकिन इमाम अली मकाम की जो शहादत थी वो इन सब से बहुत ज़्यादा बढ़ के थी, बहुत ज़्यादा अफजल थी, क्योंकि उनकी जो शहादत थी वो सिर्फ उस घराने की ही थी। हम दीगर अगर जंगों को हम मुलाहिजा करें तो उन जंगों के अंदर हमें यही देखने को मिलता है कि एक बड़ी तादाद जमा की जाती है और फिर लड़ा जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे अगर आप जंगे बदर देख लें तो सामने की तरफ 1000 थे, उधर 313 थे जो असले से भी लैस थे। लेकिन इससे बढ़कर एक जंग के बारे में मैं आपको बताऊं, जो ये जंगे यरमूक है, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि एक तरफ जो लश्कर था वो 12 लाख का लश्कर था और जो दूसरी तरफ सहाबा थे जिनके कमांडर हमारे नबी पाक के, जिन्होंने नबी पाक ने कमांडर बनाया था, हजरत सैफुल्लाह जिन्हें कहा जाता है, सैफुल्लाह का लक़ब जिनको दिया गया हजरत खालिद बिन वलीद, वो उनके सिपह सालार थे। वो कहाँ 12 लाख का लश्कर और कहाँ पे यहाँ पर 12,000 या 10,000 सहाबा थे। और जब उन्होंने काफिरों ने अपने 10 लाख की फौज भेजी कि जाओ तुम ही जाओ और इन लोगों को माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन कत्ल कर दो, उसके यानी कि मंसूबे को लेकर वो लोग जब आए घोड़ों पर सवार होकर, हथियार से लेस ज़ीरा बख्तर पहने हुए, और जो लश्कर उनका आया पहले हमला करने के लिए वो 10 लाख का था। और यहाँ से अगर आप सहाबियों की तादाद देखते हैं तो सिर्फ 10 सहाबी आए, जिसके अंदर से एक सहाबी हजरत खालिद बिन वलीद भी थे। और फिर जंग हुई और देखा कि उन 10 ने 10 लाख को काट के रख दिया, तो और एक भी शहीद नहीं हुआ। ये दीन का बहुत बड़ा, मैं कहता हूँ, ताकत है। और ये हमारे ईमान की ताकत है कि उनका ईमान कितना पुरजोश था। उनको पता था कि हम हो लड़ें या ना लड़ें, मेरे रब अपने दीन की हिफाजत फरमाने वाला है। और उनके इस ईमान की ताकत के बिहाफ पर जब वो जंग लड़ी गई और खालिस अल्लाह की रजा के लिए लड़ी गई, तो अल्लाह पाक ने उनको फतह से भी हमकिनार करा। लेकिन जो ये जंग तो नहीं थी, ये एक वाकया था जो पेश आया, वरना जंग के लिए अगर इमाम हुसैन आते तो हमने जो अहादीस में पढ़ा है, जो सीरत निगार लिखते हैं उस वक्त की, कि एक ही हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा अगर वो सिर्फ एक ही उस 9 लाख के लश्कर पे, जो यजीदी लश्कर था, उसके ऊपर हमला करने जाते तो वो एक ही आराम से उन सबको धूल चटा देते हैं। लेकिन हुक्म यही था कि अब्बास तलवार नहीं उठानी है,
تو بہرحال آپ لوگ سنتے رہتے ہیں، تو اس درد کے ساتھ، اس کیفیت کے ساتھ آپ لوگوں نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ نے ہر نماز کے بعد صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے، اللہ الصمد کی صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور امام علی مقام یعنی کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نما کی بارگاہ میں عقیدہ نذرانے کے طور پہ پیش کرنی ہے، اور اپنی جو حاجت آپ نے مانگنی ہے آپ مانگیں۔ آپ یہ سوچیں کہ اہل بیت کے جو لب مبارک ہیں ان پر نہ آیا کب ہے، آپ یقین کریں، اس طرح سے عمل کر کے دیکھیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ اور سناتا ہوں جو واقعہ آپ کے ایمان کو اور تر و تازہ کر دے گا، کہ جب حجاج بن یوسف نے اپنی فوج بھیجی اور ان کو جو یزیدی لشکر میں شامل تھے 9 لاکھ کی جن کی تعداد تھی، ان کو مارنے کے لیے حجاج بن یوسف نے جو بھیجی فوج، تو اس فوج نے جب مارنا شروع کرا تو شمر نامہ جو یہودی تھا، کافر تھا، منحوس تھا، اس نے امام علی مقام کو شہید کیا تھا۔ تو جب وہ بھاگتے ہوئے جنگل کی طرف بھاگا تو امام زین العابدین، جن کا جو اصل نام ہے وہ حضرت علی اوسط ہے، تو ان کو محبت سے امام زین العابدین کہتے ہیں کہ ایمان کی زینت، دین کی زینت، وہ ان کا نام ہے۔ جب آپ جنگل میں عبادت فرما رہے تھے تو پھر وہ بدبخت آتا ہے اور دیکھ کر اپنا منہ چھپانے کی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بیٹا مجھے پانی ملے گا، تو آپ نے ان کو پانی دے دیا، اس منوس کو، یہ لو تم پانی پی لو۔ جب اس نے پانی پیا اور سیر ہو گیا، پانی پی کے اس کی پیاس بجھ گئی، تو بات وہی ہے کہ کتے کی تم تو ٹیڑھی ہی ہوتی ہے۔ اس نے پھر بکواس کرنا شروع کر دی، کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ انہوں نے کہا باپ کے قاتلوں کو بھولا نہیں جاتا، مجھے پتا تو شمر ہے۔ تو انہوں نے کہا اگر تو نے مجھے پہچان لیا پھر مجھے پانی کیوں دیا؟ کہہ رہا بات یہ ہے کہ تیرے ماں باپ نے تجھے جو سکھایا وہ تو نے کرا، اور میرے ماں باپ نے جو مجھے سکھایا وہ میں کر رہا ہوں۔ تو بات یہ ہے کہ جنہوں نے ان کے والد کو شہید کیا اس کو بھی انہوں نے پانی پلایا، اگر مانگا، تو آپ تو مسلمان ہیں۔ آپ سوچے تو جب آپ ان کے وسیلے سے اللہ پاک سے مانگیں گے آپ کی حاجت پوری کیوں نہیں ہوگی؟ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، لیکن آپ نے اپنے ایمان کو ثابت قدم رکھ کر ہر نماز کے بعد یہ ایک تسبیح صرف اللہ الصمد کی پڑھنی ہے، بالآخر درود ابراہیمی کے ساتھ۔ اول آخر درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، اور اسٹارٹ میں یعنی کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے پہلے 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنی ہے۔ اس طریقے سے اس وظیفے کو اس ترتیب کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو اتنی کامیابی ملے گی آپ سوچ نہیں سکتے۔ آپ پیسے مانگے آپ کو پیسے ملیں گے، آپ رزق مانگے آپ کو رزق ملیں گے، آپ گھر مانگے گھر ملے گی۔ سب سے بڑھ کر اگر اپنے لیے جنت مانگیں گے تو اللہ پاک آپ کو جنت بھی عطا کرے گا، کیونکہ ان کے وسیلے سے اگر مانگا جائے تو اللہ پاک رد نہیں کرتا، عطا کر دیتا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ ان کی محبت آپ کے دل میں رچی ہوئی ہو، بسی ہوئی ہو، آپ اہل بیت کے غلام ہو، آپ صحابہ کے غلام ہو، آپ نبی پاک کے غلام ہو، کیونکہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ میں غلام ابن غلام ابن غلام، تو لہٰذا غلامی میں ہی ان کی زندگی گزارنی ہے، اور انشاءاللہ جنت میں بھی ان کے ہی غلام رہیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی اس کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا، کوئی مسلمان اس عمل سے محروم نہ رہے، ہر کوئی اس ویڈیو کو دیکھے اور ہر کوئی اپنے دل کو سرشار رکھے نبی پاک کی محبت سے اور ان کی اہل بیت کی محبت سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔